अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इजहार अली अब्बासी और आप मेरा स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इजहार राय। नाजरीन, सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन करें और अपनी राय के ज़रिए इजहार करें। चलते हैं आज की खबर और तज्जियों की तरफ कि क्रिकेट टीम डायरेक्टर मोहम्मद हफीज़ ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम की हुब्बुल वतनी पर सवालात उठा दिए और सवालात ऐसे उठाए कि हर कोई हक्का बक्का रह गया। वो ये थे कि दौरा ऑस्ट्रेलिया और दौरा न्यूजीलैंड में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों की मुकम्मल तवज्जो खेल पे नहीं थी, बल्कि मुख्तलिफ लीग्स की फ़िक्र में लगे हुए थे कि आया वो पैसे कमाने के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड उन्हें इजाज़त देता है या नहीं, और उन्होंने मुकम्मल खेल पर तवज्जो नहीं दी और इस तरह ऑस्ट्रेलिया में उन्हें टेस्ट सीरीज़ में वाइट वॉश का सामना करना पड़ा और न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ T20 सीरीज़ में 4-1 से नाकामी का सामना करना पड़ा। ये क्रिकेट डायरेक्टर मोहम्मद हफीज़ ने ये बात की है। अब ये सवाल ये पैदा हुआ है कि उन्होंने टीम की हुब्बुल वतनी पर जो सवालात उठाए हैं, क्या टीम ऐसी थी या उन्होंने सिर्फ अपनी नौकरी बचाने के लिए बात की है, क्योंकि वो आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अबूरी सरबराह शाह खावर से मिले हैं। उन्होंने साथ टीम की परफॉर्मेंस की रिपोर्ट दी, साथ ये भी कहा कि मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट दौरा न्यूजीलैंड के बाद ख़त्म हुआ था उससे मज़ीद तोसी की जाए, लेकिन तोसी ऐसे भी ना हो कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी जो सिर्फ वतन के लिए खेलते हैं उनके हुब्बुल वतनी पे सवालात आपने उठा दिए, उन्हें बेईमान करार दे दिया कि उनकी तवज्जो सिर्फ पैसे कमाने के लिए है, यानी कि मुख्तलिफ लीग्स में NOC के लिए फ़िक्र लगी हुई है कि बोर्ड उन्हें NOC जारी करेगा या नहीं करेगा। दोबारा मुआहदे की ख्वाहिश पर काफ़े पैर अबूरी बोर्ड के सरबराह ने ये कहा है कि वजारत बैनुल-सूबाई राब्ता कौंसिल की मशावरत के बाद ही ये मुमकिन होगा कि आया उनके कॉन्ट्रैक्ट में तोसी हो सकती है या नहीं। इस तरह उनका और टीम डायरेक्टर का दोबारा बनने का मामला लटक गया, लेकिन उन्होंने खिलाड़ी जो हर मैदान में अच्छी परफॉर्मेंस भी दिखाते हैं, कभी कभार बुरी कारकर्दगी है, लेकिन उनके हुब्बुल वतनी पर सवालात उठाना ये कदरे न बेहतर नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इस बात का वाज़ेह तौर पर तहकीकात करनी चाहिए, उन्हें इस बात का नोटिस लेना चाहिए कि आप किसी की नीयत और हुब्बुल वतनी पर सवालात नहीं उठा सकते। भारतीय क्रिकेट टीम के साबिक स्पिनर और मौजूदा कमेंटेटर हरभजन सिंह ने कहा है कि क़यादत की तब्दीली का फ़ैसला दुरुस्त वक्त पर नहीं किया गया और एक ऐसा फ़ैसला जो दुरुस्त वक्त पर ना किया जाए टीम को बहुत पीछे ले जाता है। शायद उन्होंने ये बात पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए कही है कि उनके वर्ल्ड कप में के बाद क़यादत की तब्दीली हुई और उसके बाद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम पस्ती की तरफ जा रही है। पाकिस्तान अभी तक वर्ल्ड कप क्रिकेट के बाद अभी तक कोई सीरीज़ जो दौरा ऑस्ट्रेलिया है और दौरा न्यूजीलैंड है नहीं जीत सका। शायद उनकी ये बात सही है कि क़यादत की तब्दीली दुरुस्त वक्त पर नहीं की गई। ICC ने आज अपने साल के बेहतरीन खिलाड़ी वनडे, टेस्ट और T20 का नाम ऐलान कर दिया और टेस्ट 2023 में टेस्ट क्रिकेट चैम्पियनशिप और ICC वनडे क्रिकेट चैम्पियन टीम को चैम्पियन बनाने वाले ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के कप्तान पीट कमिंस को क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड दे दिया और पीट कमिंस ने अपना दोनों बड़ा इवेंट अपनी क़यादत में टीम को जितवाए थे। विराट कोहली मेंस वनडे क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड ले उड़े। उन्होंने ये एजाज़ चौथी बार हासिल किया है। वो दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए जो ये वनडे जो चौथी बार एजाज़ हासिल किया। इससे पहले जनूबी अफ्रीका के AB डिविलियर्स ने 3 बार ये एजाज़ हासिल किया था और जिनका रिकॉर्ड आज विराट कोहली ने तोड़ दिया। विराट कोहली 2012, 2017, 2018 में वनडे के बेहतरीन क्रिकेट ऑफ द ईयर खिलाड़ी करार पाए थे और आज 2023 के लिए वो बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। विराट कोहली का मुकाबला मोहम्मद शामी, शुभमन गिल और डेरेन मिचेल से था, लेकिन पूरा विराट कोहली के नाम निकला। टेस्ट क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड ऑस्ट्रेलिया के ओपनर उस्मान ख्वाजा ले उड़े। उस्मान ख्वाजा ने
2023 میں 13 ٹیسٹ میچ جیتے اور 1210 رنز بنائے تھے۔ جبکہ سوریا کمار مسلسل دوسری بار ICC T20 کرکٹ آف دی ایئر کا ایوارڈ لے گئے۔ سوریا کمار نے 2023 میں 17 T20 اننگز کھیلی اور 733 رنز بنائے۔ ویمن کیٹیگری میں ویسٹ انڈیز کی کپتان ہیلے میتھیوز نے سال کی بہترین T20 پلیئرز قرار پائیں۔ نیوزی لینڈ کے T20 سیریز میں عمدہ کارکردگی دکھانے پر بابر اعظم نے اپنی ICC T20 رینکنگ بہتر کی ہے اور وہ 5ویں نمبر سے 4تھے نمبر پر آ گئے ہیں۔ انہوں نے جنوبی افریقہ کے ایڈم مارکر کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ سوریا کمار پہلے، انگلینڈ کے فل شاٹ دوسرے اور محمد رضوان تیسرے نمبر پر ہے اور آج بابر اعظم 4تھے نمبر پر آگے ہیں۔ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے دوران پاکستانی بلے باز بابر اعظم سے آٹوگراف لینے والی لڑکی سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی اور وہ بنگلہ دیش کی مشہور ترین لڑکی بن گئی ہیں کیونکہ انہوں نے بابر اعظم سے آٹوگراف لے لیا۔ بابر اعظم بس میں سوار ہونے لگتے ہیں تو شائقین میں ایک لڑکی آٹوگراف مانگتی ہے۔ بابر اعظم لڑکی کو بس کے اندر بلاتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں اور انہیں آٹوگراف دیتی ہیں۔ لڑکی نے اس ملاقات کو اپنی زندگی کا بہترین لمحہ قرار دے دیا ہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ لیگ کے لیے پاکستان کرکٹ بورڈ نے مزید 5 کھلاڑیوں کو NOC جاری کر دیے ہیں۔ عامر جمال، سائم ایوب، محمد حسنین، محمد نواز اور کیف جاوید کو NOC جاری کر دیا ہے۔ احمد شہزاد نے بھی NOC کے لیے اپلائی کر دیا گیا ہے۔ احمد شہزاد شعیب ملک کی جگہ لیں گے۔ شعیب ملک گزشتہ روز بنگلہ دیش کرکٹ لیگ اچانک چھوڑ کر دبئی چلے گئے تھے اور حتی الامکان ہے کہ احمد شہزاد شعیب ملک کی جگہ بنگلہ دیش کرکٹ لیگ کو جوائن کریں۔ بھارتی حکومت کی طرف سے تنگ کرنے کے بعد بالآخر پاکستانی نژاد انگلش کرکٹر شعیب بشیر کو ویزا جاری کر دیا گیا ہے اور شعیب بشیر کو اس وجہ سے ویزا جاری نہیں کیا گیا تھا کہ وہ ان کے والدین کا تعلق پاکستان سے ہے۔ بین سٹوک نے اس رویے پر ناراضی کا اظہار کیا تھا کہ بھارتی حکومت کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ہمارے پلیئرز کو فوری ویزے جاری ہونے چاہیے تھے۔ یہ سلسلہ یہاں تک نہیں رکا بلکہ برطانوی وزیر اعظم کے ترجمان نے بھی یہ بات کی ہے کہ ہمیں اس فیصلے سے دکھ ہوا، ہمارے کھلاڑیوں کو یا ہمارے شہریوں کو بھارتی حکومت بروقت ویزے جاری کرے اور یہ اچھا شگون نہیں ہے۔ عثمان خواجہ جن کے والدین کا تعلق بھی پاکستان سے تھا، گزشتہ سال بھارت نے انہیں ویزا جاری کرنے میں تاخیر کیا تھا۔ جب ICC کرکٹ ورلڈ کپ جو بھارت میں کھیلا گیا تھا، پاکستانی نژاد 2 برطانوی صحافیوں کو انہوں نے کوریج کے لیے ویزا جاری نہیں کیا۔ اس طرح 2 بڑے صحافی ورلڈ کپ کی کوریج سے محروم رہے تھے۔ آج آسٹریلین اوپن چیمپئن شپ کی دفاعی چیمپئن بیلاروس کی الینا سابالیکا نے آج اپنے کوکو گوف سے بدلہ لے لیا۔ الینا US اوپن چیمپئن شپ میں کوکو گوف سے شکست کھا گئی تھی۔ آج انہوں نے آسٹریلین اوپن ٹینس کے سیمی فائنل میں نمبر 4 سیڈ امریکہ کی کوکو گوف کو شکست سے 2-4 کر کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ بیلاروس کی دفاعی چیمپئن الینا سابالیکا کا مقابلہ چین کی وین زونگ کے درمیان ہوگا۔ چینی کھلاڑی پہلی بار کسی گرینڈ سلام ٹورنامنٹ میں پہلی بار فائنل میں پہنچی ہیں اور ورلڈ باکسنگ ایسوسی ایشن کے فائنل میں پاکستانی کھلاڑی شہیر آفریدی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور وہ ٹائٹل نہ جیت سکے۔ انہیں بھارتی باکسر لبیر دھاکا نے شکست دی۔ شہیر آفریدی 11 فائٹ میں سے پہلی فائٹ ہے جن میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ لاہور قلندر کو ایک بہت بڑا دھچکا لگ گیا کیونکہ کمر کی تکلیف کے باعث افغانستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان جادوگر اسپنر راشد خان نے
پاکستان سپر لیگ کھیلنے سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ یہ تھی آج کی خبریں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔